अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं CNN। मैं हूं ज़ैनुल हसन। मैं हूं अंजला इरफान। नाज़रीन, पाकिस्तानी हमसाया बरादर इस्लामी मुल्क की भरपूर हिमायत का ऐलान कर दिया है। ईरानी सदर के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि जौहरी प्रोग्राम की हिमायत करता है, इसके हक़ के लिए साथ खड़ा है। वज़ीर आज़म हाउस इस्लामाबाद पहुँचने पर मुअज़्ज़ज़ मेहमान को मुसल्लह अफ़वाद के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। ईरानी सदर की आज सदर जरदारी और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के साथ मुलाकातें भी शेड्यूल हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान और ईरान की सोच यकसा है। वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना है कि खित्ते में तरक्की और खुशहाली पायदार अमन से ही मुमकिन है। दोनों मुल्कों के दरमियान मुतादिद मुआहदों और मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत, तिजारती हुज्म 10 अरब डॉलर तक बढ़ाने का हदफ मुकर्रर। ईरानी सदर मसूद पेशेश्कियान से मुलाकात के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना था कि जून में इसराइल ने बगैर किसी वजह के ईरान के खिलाफ जारहियत की। उनका कहना था कि ईरान के साथ कई MOUs पर दस्तखत हुए हैं। ख्वाहिश है बहुत जल्द ये मुआहदों की शक्ल अख्तियार करें। ईरान और पाकिस्तान ने 10 अरब डॉलर्स की तिजारत का हदफ मुकर्रर किया है। भी यही ख्वाहिश है कि ये MOUs बहुत जल्द एग्रीमेंट्स मुआहदों की शक्ल इख्तियार कर लें कि जो 10 अरब डॉलर का जो हमने तिजारत का जो हमने हदफ मुकर्रर किया है उसको हम जल्द से जल्द हासिल करें। इससे पहले ईरानी सदर का वजीर आजम हाउस पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल किया गया। मुसल्लह अफवाज के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। ईरानी सदर ने वजीर आजम हाउस में पौधा भी लगाया। बाद में वजीर आजम और ईरानी सदर के दरमियान 1-on-1 मुलाकात हुई। ईरानी सदर इसराइली जारहियत के खिलाफ ईरान की हिमायत पर पाकिस्तान के शुक्रगुजार मसूद पेशेश्कियान कहते हैं कि पाकिस्तान की यकजहती और हिमायत पर दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात ईरान की खारिजा पॉलिसी का अहम जुज़्व हैं। दो तरफा ताल्लुकात को मुख्तलिफ जहतों में आगे बढ़ा रहे हैं। सियासी, इक़्तिसादी और सकाफती शोबों में ताउन का फ़रोग़ तरजीह है। सरहदी सिक्योरिटी बेहतर बनाने के लिए दो तरफा ताउन जारी है। ईरानी सदर का इत्तेहाद उम्मत पर जोर, कहा कि इसराइल खित्ते को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने के एजेंडे पर अमल पैरा है। गजा, लेबनान और शाम में जारहियत इसराइली मज़मू मज़ाइम का हिस्सा है। अमन के लिए मुसलमान ममालिक को मुत्तहिद होना चाहिए। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी से ऐवान सदर में ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पेशेश्कियान ने मुलाकात की है और दोनों रहनुमाओं ने पाक ईरान ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देने और बाहमी फ़ायदे के शोबों में ताउन बढ़ाने के आज़म का इआदा किया है। ईरानी सदर ने स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक से मुलाकात में दौरा पाकिस्तान के दौरान पुरतपाक इस्तकबाल और मेज़बानी पर हुकूमत और पाकिस्तानी अवाम का शुक्रिया भी अदा किया। ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पेशेश्कियान की ईवान सदर आमद पर पुरतबाक इस्तकबाल। सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी से मुलाकात में इलाकाई व आलमी अमूर पर तबादला ख्याल। ईवान सदर के मुताबिक सदर पाकिस्तान ने ईरानी हम मनसब से मुलाकात में पुरअमन व खुशहाल मुस्तकबिल के लिए मिलकर काम जारी रखने पर इत्तफाक किया। ईरानी सदर मसूद पेशेश्कियान ने इसराइल से जंग के दौरान पाकिस्तान की क़ियादत और अवाम की हिमायत पर शुक्रिया अदा किया और कहा कि पाकिस्तान ने कशीदगी में कमी और तनाज़ात के पुरअमन हल के लिए मेरी किरदार अदा किया। ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पेशेश्कियान ने स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक से भी मुलाकात की। मुलाकात में ईरानी सदर ने कहा कि पाकिस्तान में जो मोहब्बत और खुलूस मिला हमेशा याद रहेगा। पाकिस्तान ने मुश्किल वक्त में साथ देकर अखुवत की बेहतरीन मिसाल कायम की है। ईरान पाकिस्तान की हिमायत को कभी फरामोश नहीं करेगा। स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा कि ईरान पर इसराइली हमला आलमी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तान ईरान की खुद मुख्तारी और सालमियत की मुकम्मल हिमायत करता है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का कहना है कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान तिजारत बढ़ाना दोनों मुल्कों के मफाद में है। पाक ईरान बिजनेस फोरम से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान के तमाम मुआशी अशारिये दुरुस्त सिमत में गामजन हैं। महंगाई और पॉलिसी रेट में मुसलसल कमी आ रही है। ईरानी सरमायाकारों के लिए पाकिस्तान में ज़राई और सनती शोबों में पुरकशिश मौक़े मौजूद हैं। Indeed, a matter of great honor and pleasure to address this esteemed gathering at the Pakistan-Iran Business Forum. Today, we celebrate not only the deep-rooted ties between Pakistan and Islamic Republic of Iran, but also the immense potential that lies ahead in our economic and trade relations. Pakistan and Iran share centuries of historical and cultural religious bonds. These ties form a strong foundation for expanding our economic collaboration. Pakistan and Iran have agreed to sign free trade agreement
a landmark decision that will significantly enhance our trade relations. This agreement will reduce tariffs, eliminate trade barriers, and create a more conducive environment for businesses in both countries. غزہ کے مظلوم عوام کو 100 ٹن امداد خصوصی پرواز کے لیے اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے کل روانہ کی جائے گی. ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار اور چیئرمین NDMA لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ملک امدادی سامان بھیجنے سے متعلق تقریب میں شریک ہوئے. اسحاق ڈار کا کہنا ہے کہ پاکستان فلسطینی بھائیوں کی ضروریات پوری کرنے کی ہر ممکن کوشش کرے گا. اس رپورٹ میں جانیں. غزہ کے مظلوم عوام کی مدد کے لیے پاکستان کا ایک اور انسان دوست قدم. وزیر اعظم شہباز شریف کی خصوصی ہدایت پر پاکستان کی جانب سے امدادی سامان کی 17ویں کھیپ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے روانہ ہوگی. 100 ٹن امدادی کھیپ میں 65 ٹن تیار کھانا، 3 ٹن بچوں کے لیے خشک دودھ، 5 ٹن بسکٹ اور 10 ٹن ادویات شامل ہیں. امدادی سامان بھیجنے سے متعلق تقریب میں ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار اور چیئرمین NDMA لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ملک مہمان خصوصی کے طور پر شریک ہوئے. وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان اس مشکل وقت میں فلسطین کی عوام کے ساتھ کھڑا ہے اور ان کی ضروریات کو پورا کرنے کی ہر ممکن کوشش کرے گا. بھوک سے ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں وہ اور بچیاں وہاں یعنی فوت ہو رہی ہیں. صرف کھانے کی وہاں چیزیں میسر نہیں ہیں. اس کو اسرائیل نے اس کو کھانے کو اور اس کو فوڈ کو اس کو ویپنائز کیا ہے. یہ قابل مذمت ہے اور دنیا کا کوئی قانون، انٹرنیشنل قانون کوئی بھی ہو، ہیومن رائٹس کو دیکھ لیں آپ، UN کے قوانین کو دیکھ لیں آپ، OIC کے قوانین کو دیکھ لیں، اس کی کوئی اجازت نہیں دیتا. ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار نے سامان کی فوری روانگی یقینی بنانے پر NDMA، الخدمت فاؤنڈیشن اور دیگر فلاحی اداروں کی کوششوں کو سراہا. پاکستان میں تعینات فلسطینی سفیر نے غزہ کی عوام کے لیے امدادی سامان کی فراہمی پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا. ادھر راولپنڈی میں جرگے کے حکم پر لڑکی کو قتل کرنے کا واقعہ، مقدمے کی مؤثر تفتیش اور ٹرائل کے لیے 4 رکنی قانونی ٹیم قائم کر دی گئی ہے جو کہ اس حوالے سے تحقیقات کرے گی، جس کی سربراہی ڈسٹرکٹ پبلک پراسیکیوٹر میاں عمران وسیم کر رہے ہیں. دیگر ممبران میں ڈسٹرکٹ پبلک پراسیکیوٹر رحمان شوکت بھٹی، طارق شہزاد شامل ہوں گے، جبکہ قانونی ٹیم میں ایڈیشنل ڈپٹی پبلک پراسیکیوٹر ثناء اللہ جج بھی ممبر کی حیثیت سے شامل ہوں گے. ناظرین، لاہور میں صنعتی آلودگی کے خلاف حکومت پنجاب کی جانب سے بڑا فیصلہ لیا گیا ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے زہریلے صنعتی مادوں اور زہریلی دھاتوں سے پاک کرنے کے لیے میگا آپریشن کرنے کا حکم دے دیا ہے. بغیر ویسٹ ٹریٹمنٹ کے کام کرنے والی ہاؤسنگ سوسائٹیز اور صنعتوں کے گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے. فصیح اللہ کی رپورٹ دیکھیں. پنجاب حکومت نے ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے ہنگامی اقدامات اٹھا لیے ہیں. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے حکم دیا ہے کہ زہریلا صنعتی فضلہ نہروں اور نالوں میں پھینکنے پر مکمل پابندی عائد کی جائے. ابتدائی طور پر 28 سوسائٹیوں اور صنعتوں کو نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں، جبکہ ہڈیارہ ڈرین کی صفائی کے لیے 10 اگست تک کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے. سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں فیصلہ ہوا کہ ویسٹ ٹریٹمنٹ کے بغیر سوسائٹیوں کو بند کیا جائے گا اور آلودگی پھیلانے والوں پر بھاری جرمانے عائد کیے جائیں گے. حکومت نے صنعتوں کو ویسٹ ٹریٹمنٹ پلانٹس لگانے کے لیے بلا سود قرضے دینے کا فیصلہ بھی کیا ہے. قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ میں فوری واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ لگانے کی ہدایات جاری ہو چکی ہیں. اجلاس کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ آلودگی پھیلانے پر جرمانوں کی قانون سازی مکمل کر لی گئی ہے. 31 اگست تک صوبہ بھر میں ہیلتھ سروے مکمل کر کے عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے گا. فصیح اللہ، GNN، لاہور. ناظرین، آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں ایرانی صدر مسعود پزشکیان جو کہ صدر آصف علی زرداری سے ملاقات کر رہے تھے ایوان صدر میں، اور ابھی یہ ملاقات مکمل ہو چکی ہے اور یہاں سے وہ روانہ ہو رہے ہیں. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں. انہیں الوداع کہنے کے لیے صدر آصف علی زرداری بھی وہیں پر موجود ہیں اور انہیں ویلکم کرنے کے لیے بھی خود صدر آصف علی زرداری چل کر گاڑی تک آئے، انہیں خوش آمدید کہا، مصافحہ کیا اور پھر دونوں اکٹھے روانہ ہوئے. ابھی وہ روانہ ہو چکے ہیں اور صدر آصف علی زرداری نے انہیں الوداع کہا، ان سے مصافحہ کیا، گلے ملے اور انہیں نیک تمناؤں کے ساتھ رخصت کیا ہے. یہ کچھ لمحوں پہلے کے مناظر ہیں جو کہ ابھی وہاں سے روانہ ہوئے ہیں. ایرانی صدر مسعود پزشکیان آصف علی زرداری سے ملاقات کرنے کے بعد ایوان صدر سے روانہ ہو چکے ہیں اور ابھی ان کی اہم ملاقاتیں مزید شیڈیول ہیں. فیلڈ مارشل عاصم منیر سے بھی ان کی ایک اہم ملاقات شیڈیول ہے. ابھی صدر آصف علی زرداری سے ملاقات کرنے کے بعد وہ وہاں سے روانہ ہوئے ہیں.
नाज़रीन, खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आपको बताएं कि तब्दीली आ नहीं रही बल्कि तब्दीली आ चुकी है। मेयर कराची ने भी तहरीक इंसाफ का नारा अपना लिया है। किमाड़ी में फूड स्ट्रीट का इफ्तिताह करते हुए कहा कि इतना ज़्यादा टैक्स देने के बावजूद वफाक कराची को ओन नहीं करता है। मजीद कहा कि यहाँ सिर्फ हम ही काम करते हैं। उनका मजीद क्या कहना था, आपको दिखाते हैं। लोग ऐलान करते थे, वफा नहीं होता था। यहाँ पे लोगों ने नारा लगाया था तब्दीली का, उस वक्त तो तब्दीली नहीं आई, लेकिन आज हम कह सकते हैं कि पीपल्स पार्टी के आने के बाद किमाड़ी के इलाके में तब्दीली आ नहीं रही है, तब्दीली आ गई है। वैसे तो बरसात होने वाली है, शायद बरसात में आ जाते हैं, वो बरसाती मेंढक आएंगे जाएंगे, लेकिन आपके साथ पीपल्स पार्टी थी, पीपल्स पार्टी है और इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी रहेगी। किमाड़ी पाकिस्तान को पालता है, वैसे ये बंदरगाह यहाँ पर है, लेकिन वफाकी हुकूमत कुछ करते हुए नजर नहीं आती। यहाँ पे जो भी काम है वो आपका भाई करा रहा है, आपका ये वाला भाई करा रहा है, आपका ये वाला भाई करा रहा है, तो हम तो काम करा रहे हैं और काम करते रहेंगे। गवर्नर सिंध कामरान टिस्सोरी ने कहा है कि जब भी कराची से कुछ लेना हो तो मेरा कराची का नारा लगाया जाता है, लेकिन जब कराची को कुछ देने की बारी आए तो कराची क्यों की बातें सामने आती हैं। अगर K4 से पानी चाहिए तो मेयर MQM का लाना होगा। मीडिया से गुफ्तगू में मजीद क्या कहा, आपको दिखाते हैं। यहाँ बहुत सारे लोगों ने आके अब तक सभी ने कहा माई कराची, क्या कहा, माई कराची, लेकिन जब बात आती है पैसा खर्च करने की कराची पे तो पूछते हैं वाई कराची। जैसे आपने बताया कि 54% एक्सपोर्ट का कराची देता है, लेकिन जो EDF फंड है उसमें से 2% भी कराची को नहीं मिलता। और अगर आपको अब K4 से 26 करोड़ गैलन पानी चाहिए तो अगला मेयर आपको कराची का MQM का मुंतखब करना होगा।